यंगस्टर्स को भी सोचना चाहिए कि सुसाइड इज नॉट अ सॉल्यूशन. सबसे पहले सिंध पे हक सिंधियों का है. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माय नेम इज़ हसनैन कासमानी, आई एम योर होस्ट. आज हमारे साथ मौजूद हैं मखदूम मोहसिन साहब. मटियारी डिस्ट्रिक्ट से इनका ताल्लुक़ है और एक यंग पॉलिटिशियन हैं, एक एग्रीकल्चरलिस्ट भी हैं. सबसे पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला और हमारे पास तशरीफ़ लाए और हमें गुफ्तगू का मौका दिया. और इसके साथ साथ मैं इनको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि आज माशाल्लाह इनका कोविड टेस्ट नेगेटिव आया है. तो सर, ओवर टू यू. थैंक यू सो मच हसनैन साहब, आपने My वक्त pleasure. निकाला. लेकिन मैं आज आपके तवस्सुस से ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि हमारे हेल्थ का निज़ाम अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि उस मकाम तक पहुँच गया है कि लोगों को कोई ट्रस्ट नहीं रहा. ट्रस्ट नहीं रहा. इसीलिए आज, हालांकि मुझे भी आज मजबूरन आज आगा खान लेबॉर्ट्री में जाना पड़ा. हालांकि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, अगर हम यूके में होते, अगर हम यूएई में होते, अगर हम अमेरिका में होते, तो आज मैं भी आज किसी सरकारी या किसी गवर्नमेंट की किसी लेबॉर्ट्री में जाता. लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आज मैं अपने आप को इंक्लूड कर रहा हूँ कि आज मैंने भी अपना आगा खान लेबॉर्ट्री में टेस्ट करवाया, क्योंकि मुझे गवर्नमेंट के या हेल्थ सिस्टम पे एतमाद नहीं. सर, इसी से एक क्वेश्चन रेज होता है कि अक्सर हमारे माशरे में ये तासुर पाया जाता है कि अगर हम कोरोना का टेस्ट कराने जाते हैं तो ज़बरदस्ती हमें पॉजिटिव कर दिया जाएगा और बाद में पता नहीं हमारा क्या होगा. 14-15 दिन तो हमारी फैमिली ख्वार होती रहेगी. और इसी के साथ साथ अगर हम किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पर 16-17 लाख रुपए से कम का हमें बिल नहीं आएगा. माशी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए कोई आदमी हिम्मत ही नहीं कर रहा, जिसकी वजह से हमारे बहुत सारे लोग टेस्ट नहीं करा रहे और लोगों को ज़्यादा इफेक्ट कर रहे हैं. इसके बारे में सर आप क्या कहेंगे? हसन साहब, असल में हमारा मुआशरा जो है इतना गंदा हो गया है कि आप रिसेंटली देखें, जब ईद की रात जब पीआईए का प्लान जो बिल्कुल क्रैश हुआ था, तो फैसल ईदी की स्टेटमेंट है कि हम लाश उठा रहे थे और लोग जो थे उस टाइम लोगों की जेब काट रहे थे और औरतों के जेवरात उतार रहे थे. तो अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जो गवर्नमेंट की जो लेबॉर्ट्रीज़ हैं उनमें कोई रिलायबल सिस्टम नहीं है. और इस वबा के टाइम पे भी जब आवाम बेरोज़गार है, जब बिजनेसेस बंद हैं, लोग घर चलाने के लिए परेशान हैं, उस टाइम भी लोग इस चीज़ों पे पॉलिटिक्स की जा रही है. और काफ़ी सारे इलेक्टेड प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर्स हैं या नेशनल असेंबली के मेंबर्स हैं जिन्होंने गवर्नमेंट की लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाए हैं. अब मैं उनका नाम लेना मुनासिब नहीं समझता, लेकिन उन्होंने टेस्ट करवाया है तो उनके पॉजिटिव आए और फिर सेकंड डे ही जाके उन्होंने आगा खान लेबॉर्ट्री से या किसी भी रिलायबल लेबॉर्ट्री से टेस्ट करवाए तो वो नेगेटिव आ गई. अब यही हमारा गवर्नमेंट का हेल्थ और टेस्टिंग सिस्टम है. अब इस पे आप खुद समझते हैं और आवाम को भी इस पर सोचना चाहिए. सर, इसी के साथ साथ हमारी कौम का एक बहुत बड़ा अलमिया एंग्जाइटी एंड डिप्रेशन, जो कि ख़ास तौर पे इस वक्त में बहुत ज़्यादा उरूज पे जा चुका है और लोग सुसाइडल थॉट्स तक तो दूर की बात, सुसाइड अटैम्प्ट भी कर रहे हैं. इतना बड़ा भी नाम है सुशांत सिंह राजपूत, इंडियन एक्टर, उन्होंने भी अभी ख़ुदकुशी की. और इसके अलावा हमारी सिटी में भी बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं सुसाइड्स के. तो सर, इस हवाले से लोग क्या करें इस हालात में? देखें जी, हम बड़े मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं. नौकरियां हैं नहीं. गवर्नमेंट्स, फेडरल गवर्नमेंट हो, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हो या इवन दूसरे कंट्रीज़ जो, जैसे अपने इंडिया का एग्जांपल आपने ले लिया, गवर्नमेंट जो है बजट में रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी हैं. और नौजवानों को, यूथ को जो है अपने इश्यूज़ का हल नज़र नहीं आ रहा. इसीलिए वो डिप्रेशन की तरफ जा रहे हैं, एंग्जाइटी की तरफ जा रहे हैं. और मैं समझता हूँ कि इस चीज़ में हमारे मीडिया का भी एक बड़ा रोल है कि जैसे आज की जो फिगर्स हैं या कल की जो फिगर्स थी कि 1,54,000 केसेस थे कोविड के, तो जैसे 50,000 केसेस सपोज अगर नेगेटिव हो गए तो वो इस चीज़ को माइनस करके 98,000 क्यों नहीं दिखा रहे. इसमें मीडिया को भी इस चीज़ पे सोचना चाहिए, यंगस्टर्स को भी सोचना चाहिए कि सुसाइड इज़ नॉट अ सॉल्यूशन. और मर्द पैदा ही मसलों को हैंडल करने के लिए हुआ है. अगर मर्द सुसाइड पे सोचेगा तो फिर औरतों का क्या होगा, बच्चों का क्या होगा, बुजुर्गों का क्या होगा.
جب تک زندگی ہے ہمیں مسئلوں کو ہینڈل کرنا اور فیس کرنا ہے. جب تک زندگی ہے مسائل رہیں گے, بالکل. اور ہمیں ایز اے فائٹر, یوتھ کو ایز اے فائٹر اس چیز کو لینا چاہیے. اور آخر وقت لگتا ہے منزل میں, لیکن منزل ضرور آتی ہے. سر موونگ آن ٹو نیکسٹ کوشچن. سر موجودہ صورتحال میں جیسے کہ ابھی ہم نے ڈسکس کیا آلموسٹ 1,54,000 سے کیسز ایکسیڈ کر گئے ہیں, تو سر لاک ڈاؤن بھی لگا کے دیکھ لیا, اسمارٹ لاک ڈاؤن بھی لگا کے دیکھ لیا, کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا. سر اس سے ہٹ کر بھی کوئی حل ہے یا ہمیں اسی پر اتفاق کرنا پڑے گا؟ دیکھیں جی, مجھے اس چیز کا حل اگلے 6 سے 8 مہینے سے پہلے مجھے نظر نہیں آ رہا. اوکے. ابھی ایک چیز ایسے تو ہے نہیں کہ اگر آپ 15 دن بند کر دیں تو پھر 16th ڈے زیرو سے سٹارٹ ہو جائے گی اور سب چیز ختم ہے. اگر آپ 2 مہینے بھی لاک ڈاؤن لگا دیں تو پھر بھی یہ چیز انکریز ہوگی. ایک چیز انکریز ہونی, اب ہمیں اس کے ساتھ جینا پڑے گا. اٹ ہیز ناؤ بیکم آر پارٹ آف لائف. ایگزیکٹلی, اب ہمیں اس کے ساتھ جینا پڑے گا, لیکن احتیاط ہمیں کرنا چاہیے. ایس او پیز جو گورنمنٹ نے بنائی ہیں ہمیں اس پہ فالو کرنا چاہیے. بالکل. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ابھی میں ریسنٹلی میں ایک چیز نیوز میں دیکھ رہا تھا کہ جو الیکٹڈ ممبرز ہیں ان کو ایس او پی کا فل فارم کہنا نہیں آ رہا تھا. جو الیکٹڈ لٹرلی پروونشل اسمبلی کے ممبرز تھے ان کو اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز کہنا نہیں آ رہا تھا. جب جو اب یہ حال ہمارے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کا ہے, پھر آپ مجھے بتائیں کہ عوام پہ ہم واٹ شوڈ وی ایکسیپٹ کس چیز کا ہم بلیم دیں. آور پاپولیشن. مین تھنگ تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ جب ایسے لوگوں کو الیکشن کنٹیسٹ کرنے ہی نہیں چاہیے. جو لوگ ایس او پی نہیں بول پاتے وہ کیا قانون بنائیں گے؟ بالکل ایسا ہی ہے سر. اٹس ہائی اب رسپانسبلٹی. عوام کو یا لوگوں کو اس بارے میں سوچنا پڑے گا, کیونکہ جب تک لوگ اس بارے میں نہیں سوچیں گے تب تک آئی ڈونٹ تھنک کہ اس چیز کا کوئی حل ہے. اچھا سر, یہ ڈومیسائل کا ایک مسئلہ کافی وقت سے چل رہا تھا جو کہ اب ایک پراپر تحریک کی شکل اختیار کر چکا ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا اپنے نظریات رکھتے ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ سندھ جو ہے سب سے پہلے سندھ پہ حق سندھیوں کا ہے, لیکن دوسرے لوگ جو ہیں جو سندھ میں پیدا ہوئے ہیں, جن کے والد والدہ یا ان کے بھی آبا جو بڑے ہیں وہ یہاں پہ دفن ہیں, انہیں بھی ہم نگلیکٹ نہیں کر سکتے. بالکل ایسے ہی. لیکن ہم ایک کام کر سکتے ہیں کہ آئندہ اس چیز کو روکا جائے, اور ہم اگر سندھی ایز اے انڈیویجول اگر آپ مجھے کہیں کہ میں سندھی ہوں, میں یہ کہوں کہ یہاں سے ہم مہاجروں کو, اردو اسپیکنگ لوگوں کو یا پٹھانوں کو ہم یہاں سے نکال دیں, تو یہ میرا خیال ہے یہ زیادتی ہوگی ان کے ساتھ, کیونکہ ان کو بھی یہاں پہ 50 سال 100 سال یہاں پہ ہو چکے ہیں رہتے ہیں. لیکن ہمارے سندھیوں کو نگلیکٹ کر کے دوسرے پروونسز میں سے جو لوگ ہیں ان کو یہاں سے آپ کبھی سینیٹر الیکٹ کر لیتے ہیں, کبھی سی ایس ایس کروا کے, کبھی آپ ان کو کمیشن پاس کروا کے, کبھی 17 اسکیل کی آپ جاب دے دیتے ہیں, اور سیلف یہاں کے لوگوں کے لیے, اور یہاں کے لوگ سندھی جو ہے وہ نگلیکٹ ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ زیادتی ہے, یہ سندھ کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہے. لیکن سب کے وجود کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں یا گورنمنٹ کو ایک پالیسی بنانی چاہیے, نہیں تو پھر لوگ سڑکوں پہ آئیں گے, اور سڑکوں پہ آ رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگ ایک پازیٹیو سائن ہے کہ لوگوں کے اندر اویئرنیس پیدا ہو رہی ہے. اس سے زیادہ اب لوگ اٹھ رہے ہیں, جب لوگ اٹھیں گے تو پھر آئی ڈونٹ تھنک, امریکہ میں آپ دیکھیں کہ ایک شخص قتل ہوتا ہے تو پورا امریکہ ہل جاتا ہے. انٹرنیشنل اٹینشن گیدر کر لیتا ہے سر وہ. اور ہمارے یہاں پچھلے 50 سالوں سے ہم افسوس کے ساتھ کہنا پڑا ہے, پہلے تو ہمیں الیکشن کے سسٹم کو ہمیں صحیح کرنا پڑے گا, کیونکہ اس ملک کے میں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے قائد اعظم کی بہن بھی کنٹیسٹ کرتی ہے تو اسے بھی زبردستی ہرایا جاتا ہے. ایگزیکٹلی. تو ہمیں اس چیز کے بارے میں سوچنا پڑے گا. اسی کے ساتھ ناظرین آج کا شو ختم کرتے ہیں, اور اگین ایک بار اور میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا مخدوم محسن صاحب کا کہ انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا اور یہاں پر آئے. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو. تھینک یو.